बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सूरत-ए-हाल ऐसी पैदा हो गई है कि अब कोई रास्ता नहीं बचा। आपको फ्री हैंड दिया गया, किसी ने आपको नहीं रोका। आपको केसेस माफ कराने से नहीं रोका गया। आपको महंगाई करने से नहीं रोका गया। आपको पेट्रोल और डॉलर पर कंट्रोल ना होने के बावजूद कुछ नहीं कहा गया। इलेक्शन कमीशन आपकी मर्जी पर चलता रहा, आपकी बातें मानता रहा और अपनी मर्जी से बोलता रहा, किसी ने नहीं रोका। कौमी असम्बली का स्पीकर मन मर्जी करता रहा मगर आपको नहीं रोका गया। ऐवान सदर को रोके रखा गया मगर आपको नहीं रोका गया। इमरान खान को रोके रखा गया लेकिन मरियम को नहीं रोका गया। आपको अपनी सियासत मजबूत करने और आइंदा इंतखाबात के लिए हर काम करने को इख्तियार सौंपा गया मगर आपको नहीं रोका गया। मगर अब मुल्क, मईशत और आइन तबाही के धाने पर खड़ा है। अब आपको सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक इलेक्शन कराने होंगे, चाहे तमाम स्टेक होल्डर्स को एक साथ इंतखाब कराने पर राजी कर लो, लेकिन आईनी हदूद को हरगिज क्रॉस नहीं किया जाएगा। और याद रखो, अब आपको रोका जाएगा। व्यूअर्स, बात हसास है मगर इशारों किनाइयों में यह बयान की जा सकती है और एक खास पैगाम दिया गया है पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब को। और ताकतवर हलकों ने वज़ीर-ए-आज़म को यह भी इशारा कर दिया कि पीपल्स पार्टी भी समझ चुकी है कि वो जो कुछ कर सकते थे कर चुके, अब इलेक्शन से फरार का कोई रास्ता मौजूद नहीं है। पिछले 2 दिनों में जिस किस्म के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बयानात दे रही है, ये पहली कड़ी है जिसका इशारा दिया गया है पाकिस्तान के ताकतवर हलकों की तरफ से। शहबाज शरीफ को कह दिया गया है कि अगर इंतखाबात हार गए तो अपोजिशन तो होगी मगर आइन और मुल्क बच जाएगा। अब तय हो चुका है कि इंतखाबात होंगे और चंद रोज बाद हों या मुकर्ररा मुद्दत में, मगर ज्यादा देर की बात अब नहीं रही। व्यूअर्स, आपको बताएं, जराए जो खबर दे रहे हैं उनके मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म और उनकी हुकूमत को बता दी गई हैं ये तमाम बातें कि अब इंतजामात करने होंगे, तमाम स्टेक होल्डर से बातचीत करनी होगी और यही हुक्मनामा आ गया है। अब अदलिया और आइन की डॉक्ट्रिन चलेगी, मरियम, नवाज शरीफ, हाउस ऑफ शरीफ या बाजवा डॉक्ट्रिन नहीं चलेगी। और अब पाकिस्तान में आइन की बालादस्ती और जितना आपने खिलवाड़ कर लिया, आइंदा ऐसे खिलवाड़ की इजाजत नहीं दी जाएगी और अब आपको रोका जाएगा। और व्यूअर्स, आपको ये भी बताएं कि जराए ये भी दावा करते हैं कि ऐवान सदर की तरफ से खान साहब को बाकायदा तौर पर आगाह कर दिया गया है कि इलेक्शन की तैयारी करें। और आपको याद होगा कि इमरान खान ने इंतखाबी मुहिम का बाकायदा आगाज कर दिया और दूसरी तरफ जेल भरो तहरीक को मुअत्तल कर दिया है। और ये इसी इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर जो ऐवान सदर से उनको दी गई, ये फैसला किया गया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का इधर से फैसला आया, उधर से राब्ते हुए और फिर ऐवान सदर की तरफ से भी जमान पाक को बाकायदा तौर पर ये इतला जो है वो दे दी गई है। और फिर सदर आरिफ अलवी साहब ये भी कहते हैं कि तारीख उनके जिम्मे है, केसेस का सामना आपको करना होगा और थोड़ी देर इंतकाम आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा, लेकिन जो इंसाफ का रास्ता है वो अपना खुद ब खुद निकल आएगा। क्योंकि पाकिस्तान की आवाम की अदालत में जब आप जाएंगे तो वहां से जो नताइज और जो वहां से फैसला आएगा वो आपके हक में होगा। व्यूअर्स, आपको बताने चलें कि एस्टेब्लिशमेंट के इशारे, सबसे बड़ा सबूत ऐवान सदर की तरफ से आया कि ये इशारे दिए गए हैं और ऐवान सदर ने मुकम्मल कंट्रोल जो है संभाल लिया है। अब एस्टेब्लिशमेंट की नज़र में नाकाम परफॉर्मेंस पर पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की हुकूमत बेख्तियार हो गई है और आम इंतखाबात बर वक्त, शफाफ और मुनसिफाना कराने का जो होल्ड है वह ऐवान सदर के पास आ गया है। इलेक्शन कमीशन को भी इशारे दे दिए गए कि इलेक्शन कमीशन के ताज़ा तरीन जो इजलास की पेशरफ सामने आई, इससे खबर यही मिल रही है कि बाकायदा तौर पर यह कह दिया गया है। मुझे इस चीज़ का बिल्कुल एहसास है कि हमारे व्यूअर्स जितने भी इस प्लेटफॉर्म के साथ जुड़े हुए हैं वो अक्सर ये बात कहते हैं कि ये जो इस वक्त सूरत-ए-हाल पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात की तारीख के हवाले से है, शायद ऐसा नहीं होगा। लेकिन जो कुछ पिछले 24 घंटों में डेवलपमेंट्स हुई हैं
ان کے بعد اور خاص طور پر IMF کی ڈیل اور جس طرح سے ڈالر اوپر جا رہا ہے، معیشت کنٹرول سے باہر ہو گئی ہے اور کسی کے پاس اس چیز کا حل نہیں ہے، اور باقاعدہ طور پر یہ تمام سٹیک ہولڈرز کو کنوے کر دیا گیا ہے کہ اگر آپ اسی حکومت کے ساتھ مزید اقتدار میں رہے تو آپ کا سیاسی کریئر جو ہے ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا، اور یہ بات اب پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کے اندر ہو بھی رہی ہیں۔ ویئرز، آپ کو بتائیں کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی زیر صدارت الیکشن کمیشن کے اجلاس میں پنجاب اسمبلی کے انتخابات کے حوالے سے صدر مملکت کے ساتھ مشاورت شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بتایا کہ شاید یہ ایک ٹیکنیک ہوگی، ڈیلنگ ٹیکٹکس ہوں گے کہ جناب دیکھیں ہم تو مشاورت کر رہے ہیں اور نتائج جو ہیں وہ سامنے نہیں آ رہے، لیکن اب سے کچھ ہی دیر پہلے جو میری بات ہوئی کچھ لوگوں سے جو وہاں سے وائبز آئی ہیں اور جس قسم کی انفارمیشن ہمارے تک پہنچی ہے وہ آپ کے سامنے میں منوان رکھ رہا ہوں۔ اور ویورز، ذرائع کے مطابق خیبر پختونخوا اور پنجاب اسمبلی کے انتخابات کے حوالے سے سپریم کورٹ کے فیصلے کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ اجلاس میں پنجاب اسمبلی کے انتخابات کے حوالے سے صدر پاکستان کے ساتھ مشاورتی عمل شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ الیکشن کمیشن صوبائی اسمبلی کے انتخابات کے حوالے سے دیگر تمام شراکت داروں کے ساتھ بھی رابطہ کرے گا، تاہم صدر مملکت کی مشاورت سے تمام امور سر انجام دیے جائیں گے۔ اور ویورز، واضح رہے کہ یہ وہی الیکشن کمیشن ہے جو چند ہفتے قبل صدر مملکت کے خط کا جواب دینا گوارا نہیں کر رہا تھا۔ اب اصل طاقتوں نے ڈوری ہلائی ہے تو راہ راست پر آپ کو الیکشن کمیشن آتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن خبریں جو ذرائع سے میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، لیکن مجھے اس کے باوجود شک ہے کہ کہانی ابھی بھی وہی ہے۔ رابطے ہوں گے، خط و کتابت ہوگی، اور آخر میں سپریم کورٹ آف پاکستان کو چٹھی ڈال دی جائے گی کہ جناب ہم تو الیکشن کروانے کے لیے تیار ہیں، لیکن الیکشن جو ہے وہ نہیں ہو رہے، اور ان میں جو رکاوٹیں ہیں وہ آپ کے سامنے ون بائی ون جو ہے وہ الیکشن کمیشن یعنی وزارت خزانہ، وزارت دفاع، وزارت داخلہ اور حکومت وقت کے جتنے بھی لیم ایکسکیوزز آئیں گے انہیں سپریم کورٹ میں جو ہے وہ جمع کروا دیا جائے گا۔ لیکن ابھی بھی جو وائبز آ رہی ہیں اس میں سچویشن 50-50 ہے، اس لیے کیونکہ جو ملاقات ہوئی ہے اور جو ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ کنٹرول صدر پاکستان عارف علوی صاحب کے پاس آ گیا اور اب وہ میڈیشن کا کام کریں گے، لیکن ایک دو روز میں چیزیں بڑی کلیئر ہو جائیں گی، زیادہ دور نہیں ہیں، کیونکہ اگر انتخاب کی تاریخ کا اعلان نہیں کیا جاتا تو پھر سپریم کورٹ کا دروازہ دوبارہ کھٹکھٹایا جائے گا۔ اور ویورز، سیاسی محاذ سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ پی ڈی ایم کے لیے کچھ اتنی اچھی نہیں ہیں۔ خان صاحب کے لیے خوشخبری ہے، کیونکہ پی ڈی ایم کی جماعتیں جتنی بھی ہیں ان میں اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ مل کر یا الگ الگ عمران خان کا مقابلہ کر سکیں۔ اب یہ بات مسلسل زیر بحث آ رہی ہے ان جماعتوں کی جو اندرونی میٹنگز ہوتی ہیں ان کے اندر، کہ کیا ہم نے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے ہی انتخابات میں جانا ہے یا الگ الگ ہم انتخابات میں عمران خان کا مقابلہ کر سکیں گے۔ دیکھیں، یہ دونوں صورتوں میں ان کی موت ہے اور ان کی سیاسی قبر جو ہے وہ خودے کی۔ اگر آپ الگ ہوتے ہیں تو پھر عوام کے سامنے جا کر کیا بیانیہ بنائیں گے کہ آپ نے حکومت تو پی ڈی ایم کے ساتھ کی، تمام سیاسی جماعتوں کا جو مقابلہ ہوگا وہ عمران خان سے ہوگا، آپ کی تقریروں میں عمران خان، آپ کی نفرت میں عمران خان اور حرف تنقید جو ہے عمران خان ہوگا، تو پاکستان کی عوام جب ایک قسم کا بیانیہ چل رہا ہوگا نا، پولیٹیکلی یہ ایک ایسی صورتحال پیدا ہو جائے گی کہ عوام یکسر جو ہے ان کو رد کرے گی، کیونکہ پرفارمنس جو ہے وہ ٹھیک ہوتی ہے تو وہ حکومت آپ کی ہوتی ہے، پرفارمنس ٹھیک نہیں ہوگی تو حکومت ہماری نہیں ہے۔ اس قسم کے بیانیے جو ہیں وہ چلائے جا رہے ہیں۔ اگر انہوں نے مل کر الیکشن لڑا، یعنی کوئی گرینڈ الائنس جو ہے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے کیا جاتا ہے، تو ان کی اجتماعی قبر کھدے گی، یاد رکھیے گا سیاست کے میدان میں۔ اور الگ الگ گئے تو تب بھی ان کی قبر ہی کھدنی ہے، کیونکہ عمران خان کی مقبولیت کا مقابلہ جو ہے کسی سیاسی جماعت کے پاس اس کا توڑ نہیں ہے۔ خان صاحب کی حکومت کن حالات میں گئی، کوئی یہ نہیں کہتا کہ عمران خان کی پرفارمنس کیا تھی، لوگ یہ کہتے ہیں کہ جن حالات میں عمران خان کو نکالا گیا، یعنی اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ، عمران خان پر قاتلانہ حملہ، اور الیکشن کے اندر یہ مقبولیت کا گراف آہستہ آہستہ مزید بڑھے گا، کم نہیں ہوگا۔ ویورز، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون ان حالات کے اندر وہاں بھی ایک بڑی زبردست قسم کی نا ریزنٹمنٹ پائی جاتی ہے، اور بہت ساری جو جماعتیں ہیں پی ڈی ایم کی، وہاں پر بھی لوگ سوچ رہے ہیں
सिचुएशन को एसेस किया जा रहा है कि उन्होंने आइंदा इंतखाबात के हवाले से क्या लाएमल तैयार करना है। नून लीग की हद तक जो इन्फॉर्मेशन मैंने कुछ लोगों से जो बात की है वो ये कहते हैं कि मरीम नवाज पार्टी में अपनी गिरफ्त जो है मजबूत करने में नाकाम रही, धड़े बन गए लोग। जब आप लोगों के नाम रखेंगी और बदतमीजी करेंगी और आपकी जो ऑडियोज हैं वो रिलीज होंगी तो फिर एक तासुर तो जरूर मिलेगा। अंकल्स जो हैं वो आपसे नाराज हैं, वो हाथ बांधकर आपके सामने तो कहते होंगे ठीक है आप हमारी लीडर हैं, आप हमारी बड़ी बहन हैं, लेकिन जो निजी महफिलें हैं या अपने वो सर्कल्स में जहाँ बैठते हैं जहाँ पर वो दिल की बातें करते हैं वहाँ पर ये गिला करते हुए नजर आते हैं कि मरियम ने पार्टी का बेड़ा गर्क कर दिया है। और व्यूअर्स ये भी याद रखें कि मरियम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को मजबूत करने में बुरी तरह नाकाम हुई। और आपको ये भी याद होगा इससे पहले भी ज़िमनी इंतखाब हुए, वहाँ भी आप हार गए। राजनपुर में जो कुछ हुआ आप हार गए। और ये एक पैगाम है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर लोगों के लिए भी। और लोग ये समझते हैं, आपने देखा होगा कि इन पूरे हालात के अंदर ये जो भाई साहब है ना हमजा शहबाज शरीफ साहब, ये पीछे बैठे हुए थे। और मैंने आपको बहुत पहले एक खबर दी थी कि ये नाराज़ होकर लंदन में बैठे हुए हैं, फिर कभी पाकिस्तान और फिर, लेकिन असल में ये नाराज़गी का जो बुनियादी जो वजह सामने आई वो मरीम नवाज को अपने मैदान में उतारा है। तो ठीक है फिर आप मरीम ही सब कुछ करें, मरीम से कुछ नहीं हुआ। और शहबाज शरीफ साहब इस ताक में थे कि पीछे रहकर हालात को देखो और मरीम से इमरान खान काबू में नहीं आएगा, और वही हुआ, मरीम से हालात कंट्रोल नहीं हुए। और व्यूअर्स अब शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो मैदान में उतरेंगे, किस तरह का उतरेंगे वो भी हम देख लेंगे। लेकिन पंजाब की सियासत को कंट्रोल कैसे करना है ये प्लान बी बनाया गया है, क्योंकि प्लान ए ये था कि नवाज शरीफ पाकिस्तान आए, उनके केसेस माफ़ करवाए जाएं और फिर वो सियासत में एक्टिव होंगे, इमरान खान की गिरफ्तारी होगी। इनमें से कुछ भी ऐसा नहीं हुआ कि चीज़ों को कंट्रोल कर सकते, सियासत पर अपनी गिरफ्त मजबूत करते, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। इसीलिए शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज एंड कंपनी जो है वो पंजाब की सियासत में आपको अब एक्टिव नज़र आएंगे और उनकी जो पंजाब की जो जदोजहद है वो आपको नज़र आएगी। और फिर मरियम को कहा जाएगा कि ठीक है आप तकरीर जो है वो कर दिया करें, लेकिन पंजाब की हद तक ये प्लान जो बन गया। और फिर मैं आपको एक और बात भी बता दूं कि ज़रा ये बताते हैं कि नून लीग के बेशतर रहनुमाओं ने मरीम नवाज के टिकट पर इलेक्शन लड़ने से ही इनकार कर दिया है, क्योंकि शिकस्त दीवार पर उन्हें लिखी हुई नजर आ रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने राजनपुर के ज़िमनी इंतखाब में नून लीग के मुकाबले में अपना उम्मीदवार खड़ा करके वाज़ेह पैगाम दे दिया कि वो आइंदा इलेक्शन आज़ादाना तौर पर लड़ेंगे, यानी पीडीएम के प्लेटफॉर्म पर नहीं लड़ेंगे। और फिर ये भी याद रखें फजलुर रहमान साहब की खामोशी ने भी जो खबर दी है कि वो हुकूमत और पीडीएम के प्लेटफॉर्म से इमरान खान के खिलाफ अपनी मर्जी का इंतकाम लेने पे नाकाम हो गए हैं मुकम्मल तौर पर, और अब वो केपीके और बलूचिस्तान में भी पीडीएम से अलग होकर आज़ाद इलेक्शन लड़ेंगे, यानी ये प्लानिंग जो है की जा रही है। इसीलिए इमरान खान साहब के लिए खुशखबरी है कि पहले एक भारी मैंडेट की पोजीशन में, यानी अभी इलेक्शन हुए नहीं है और भारी मैंडेट आपके पास पहले से ही मौजूद है, और अब पीडीएम के इंतखाबी जो इख्तलाफात सामने आ रहे हैं और खान साहब को अब 2/3 क्या 3/3 अक्सरियत लेने से भी जो है वो कोई नहीं रोक सकता। फिर ये तो खुशखबरी है जो इमरान खान साहब के लिए, लेकिन इन खुशखबरियों के बावजूद राना सनाउल्लाह एंड कंपनी ये कोशिश करेंगे कि इमरान खान को किसी तरह गिरफ्तार किया जा सके। जुडिशल कॉम्प्लेक्स हमला आपके सामने है, एक केस बना दिया गया, लोगों को पकड़ धकड़ का जो सिलसिला है वो शुरू हो चुका है और लोग अभी भी इस ताक में हैं राना सनाउल्लाह एंड कंपनी के इमरान खान की गिरफ्तारी हो सके। लेकिन आपने कोशिश करके देख ली, प्रिजन वैन जो है जमान पार्क पे एक लंबी कतार लगा कर भी देख लिया, लेकिन इसके बावजूद खान साहब की गिरफ्तारी नहीं हुई। और फिर सबसे जो अहम बात है, मरीम नवाज की शायद अना को तस्कीन पहुंचाने के लिए और जिस तरह उनका प्लान पूरे का पूरा बिगड़ गया, शायद ये कोशिश करें इमरान खान को गिरफ्तार करने की। आप गिरफ्तार करके देख लें, आपने जनरल शोएब को गिरफ्तार किया, उन पर एक झूठा मुकदमा बनाया और ठीक 36 घंटों के बाद वो बाहर थे। 2 रातें आपने उन्हें हवालात में भी रख लिया, 3 दिन का मजीद आप पर उनसे जो रिमांड था जिस्मानी वो मांग रहे थे, लेकिन आपको नहीं दिया गया और बाइज्जत तौर पर बरी किया गया। तो पाकिस्तान में अदालतें मौजूद हैं और ऐसा नहीं हो सकता, आप रगड़ा तो किसी को लगाएंगे, लेकिन
آپ کو सबूत پیش کرنے پڑیں گے عدالتوں کے سامنے جہاں سے انہیں سزائیں ہو سکے، اور رانا ثناء اللہ یہ کوشش ضرور کریں گے کہ کسی طرح عمران خان کے خلاف جو ہے کوئی مقدمہ بنایا جائے اور گرفتار کر سکے۔ لیکن میں آپ کو ایک اور بات بھی بتا دوں کہ اگر کوئی کیسز بنانے ہوتے یا گرفتار کرنا ہوتا نا عمران خان کو، تو بہت پہلے یہ لوگ کر چکے ہوتے۔ ہاتھ ڈالنا عمران خان پر شاید اتنا آسان نہیں ہے۔ میں آپ کو ایک اور بات بھی بتا دوں کہ جتنے بھی عدالتیں اسلام آباد اور راولپنڈی کی حدود کے اندر ہیں جہاں جہاں خان صاحب نے پیش ہونا ہے، وہاں پر دفعہ 144 جو ہے 144 وہ نافذ کر دی گئی ہے، اور اس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ عمران خان کو عوام سے دور کیا جائے۔ 5 لوگ اگر کہیں کھڑے ہوں گے تو ان کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے گا، خوف و ہراس جو پھیلایا جائے۔ لوگ عمران خان کی محبت میں باہر نکلتے ہیں، بڑا زبردست قسم کا تھریٹ ہے، لیکن اس کے باوجود وہ نکلتے ہیں، سپورٹ کرتے ہیں، ساتھ چلتے ہیں، اور یہ ایک مقبول اور کامیاب اور ایسے لیڈر کی پہچان ہے جو لوگوں کو باہر نکالنا جانتا بھی ہے، بغیر کسی تقریر کے، بغیر کسی ڈائریکشن کے، اور وہ یقیناً پاکستان کا فیوچر ہے جس کے لیے عوام سڑکوں پر جو ہے وہ نکلتی ہے۔ آپ جتنی مرضی دفعہ لگائیں، دفعہ دور بھی لگا دیں، لیکن اس کے باوجود جو ہے پاکستان کی عوام جو ہے ان عدالتوں میں پہنچے گی بھی، اور عمران خان کے ساتھ جو ہے وہ پیش ہوگی۔ جی آج کا شو تھا ہمارا، اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔